अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज जो हमारे चैनल पे न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो भी आज मेरी थोड़ी सी तबीयत नहीं ठीक, थोड़ी सी नहीं वैसे बाबा ही ठीक नहीं है। तो आपको मेरी आवाज़ से भी पता चल रहा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। थैंक यू जी इतने प्यारे कमेंट करने का और इतनी प्यारी प्यारी बातें बताने का। तो परी की मामा को रात की ठंड लग गई हुई है, तो बस सुबह मैंने ही बच्चों को उठ के नाश्ता बना के दिया, लेकिन जो मैंने जिस तरीके से बना के दिया ना, बच्चे भी बेचारे परी मारूश दोनों मुझे चीज़ें पकड़ा रही थी क्योंकि मैं खड़ी नहीं ना हो सकती। तो मैंने बैठ के उनको पराठे बना के दिए, साथ में चाय थी, सालन था, बच्चों ने बेचारों ने जो दिल किया खा लिया। तो बस ये है कि अल्लाह ताला जवान बच्चों को कभी भी कुछ ना हो, ना माओ को ना बाप को। बाप कमाते और माएँ अपने बच्चों को संभालती है। और जी जब माँ बाप भी बूढ़े हो जाते हैं वो भी बच्चे ही बन जाते हैं, और मेरे जैसा बंदा तो खुद समझे बच्चा ही है। तो अल्लाह ताला शिफाए कामला दे, सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे सबको, आपके वालदैन को, बरी के सब, परी के वालदैन सबको मैं कहती हूँ अल्लाह ताला बीमारी से दूर ही रखना, क्योंकि बीमारी काटना बहुत मुश्किल तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा, बहुत। अल्लाह ताला माफ़ करे। और आपको पता है मुझे और तो कुछ नहीं, मेरी कमर में जो तकलीफ़ है, या मेरी ये रीढ़ की हड्डी एक साइड से टेढ़ी हुई हुई है ना, इसकी वजह से मुझे बहुत तकलीफ़ है। बाकी तो बैठे तो मुझे पता ही नहीं लगता कि मुझे कुछ तकलीफ़ ऐसी है भी कि नहीं, लेकिन उठ के चलना फिरना मुश्किल, ये मुश्किल है। बाकी अल्लाह पाक सबको शिफाए कामला से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। तो थैंक यू सो मच आपके, मेरी अपनी जो फैमिली ने कमेंट किया और मैंने इनके भी कमेंट पढ़े। तो यहाँ सबसे पहले मैं अपनी फैमिली, क्योंकि मेरी फैमिली का मेरे पे ज़्यादा हक है, मैं उनका जवाब देती हूँ। कि उन्होंने कहा कि जब ये जावेद और आसिया का फड्डा पड़ा था अब्बास वीर की शादी पे, तो ये जावेद अपने घर वालों को नहीं बुलाता था। तो जी बिल्कुल, ये भी स्टूडेंट है अली वीर का और नसरुल्ला वीर का। तो आपने देखा है उन्होंने जो अपने वालिदैन के साथ किया, तो ये भी थोड़ा बहुत करने की तो कोशिश करता है, क्योंकि ये भी जब बीवी अंदर है चुपके चुपके से खिलाती पिलाती, तो ये भी साथ ही शरीक होता है। नहीं तो बंदा कभी तो कहता है ना कि बंदा कभी, हालांकि पहले बादशाह हमारे साथ वाले रूम में था, अब मतलब जिस तरह फिर ऊपर बहुत सर्दी थी, तो परी की मामा को मैंने अपने पास इधर रूम में, क्योंकि छोटे छोटे बच्चों का साथ था बादशाह, तो मैंने नीचे कमरा दे दिया। मैंने कहा चलो आप मियाँ बीवी हो, आप नीचे रह लें। और ये है क्योंकि मैं अकेली बेटी को नहीं नीचे भेज सकती थी, फिर मुझे रात साथ रहना पड़ता। तो अब अगर नीचे भी कोई भी चीज़ आती है ना, तो सबसे पहले ऊपर चीज़ आती है, सब बल्कि मिलके तकरीबन कोशिश होती है कि सब मिलके ही बैठ के खाएं। या रात को भूख लग गई या कुछ ऐसा हुआ, तो बंदा ये होता है कि चोरी भी मंगवा के खा सकता है, लेकिन ऐसा सीन नहीं है। तो ये आपकी अपनी तरबियत होती है, आपकी औलाद को पता होता है कि हमारे माँ बाप ने क्या किया। तो इनके बाबा जान को वो लोग बिल्कुल पसंद नहीं थे, जो कि बच्चों को छोड़ा सैरो तफरीह पे चले गए, या बाहर जाके बच्चों को छोड़ा और खाने पीने चले गए। नहीं, वो कहते थे नहीं, जहाँ जाना पूरी फैमिली ने जाना, और अगर कुछ खाना है तो बल्कि घर में लेके आए और सारे बैठ के खाएं। तो ये सबसे पहली दरसगाह आपके अपने वालदैन होते हैं। तो मुझे ये बात अच्छी बिल्कुल जावेद की नहीं लगती कि वो, मुझे नहीं पता वो क्या करता है क्या नहीं, मुझे जो वीडियो में नजर आया मैंने उस पर बात की। तो आज हमारे रूम में एक मक्खी आ गई, पता नहीं कहाँ से आई है। तो मैं हैरान होती, जिन बेचारों के घरों में इतनी मक्खियाँ, उनके लिए कितनी मुश्किलात होती होंगी। तो जी फिर मेरे जो प्यारे प्यारे जो मेरी फैमिली के हैं, उन्होंने कमेंट किए हैं कि जी वाकई सुरंग बनाया हुआ है इन्होंने अपने घर को। तो देखे वही बात आती है, ज़िंदगी एक बार मिलनी है, बार बार नहीं मिलनी, इसको खूबसूरती से गुजारें। अगर आपके पास है, अल्लाह ताला ने आपको दिया है, इस्तात दी है, सबसे पहले आप हज उम्रा करने की कोशिश करें, अल्लाह ताला सादत नसीब फरमाए। उसके बाद अपने घरों पे लगाएं, खूबसूरत घर बनाएं, बच्चों के जो स्टडी पे लगाएं पैसा, उनको पढ़ाएं लिखाएं कि उन्होंने आगे जाके अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। तो ये नहीं कि हम बड़े बड़े महंगे महंगे मोबाइल ले लें और बच्चों को वो चीज़ ना दे सकें। बच्चों को जूता मिला, जुराब मिली ना मिली, तो ये उनको पढ़ाई का मसला तो नहीं। ऐसी चीज़ों से गुरेज करें, ज़िंदगी बार बार नहीं मिलनी। हमने तो इसी तरह अगर मेहनत भी मैंने की है ना, यकीन करें अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़र जान के मैं बताती हूँ, मैंने अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए, अपना घर बनाने के लिए अपने हस्बैंड के साथ कंधे से कंधा मिलाया। और मैंने मेरे वाले साहब माशाल्लाह बहुत ठीक ठाक थे अपने घर में, और कभी हमने अपने घर में कोई ऐसा नहीं सीन था
اپنے گھر کے کام کے علاوہ، لیکن میں نے شادی کے بعد کپڑے سٹچ کیے ہیں، جس طرح آپ کو پتہ ہے مجھے بہت ماشاءاللہ سے کام آتے ہیں. میں نے ابھی بھی 5,000 کے سویٹر بنا کے دیے ہیں. تو اگر ہنر سیکھا تو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملایا صرف اپنی اولاد کو اچھی اسٹڈی دینے کے لیے، اچھے انسان بنانے کے لیے کہ وہ پڑھ لکھ جائے، وہ کسی چیز کو ترسے نہ. تو یہ ماں باپ کو کرنا چاہیے کیونکہ ہم نے ان کو پیدا کیا ہے، تو ہمیں یہ قربانیاں دینی چاہیے. نہیں کہ ہم ایک مہنگا موبائل لے لیں اور بچے بیچارے ترستے رہے ان چیزوں کو. نہیں، جب فیاض کا ماشاءاللہ سے گھر بنے گا، اللہ تعالیٰ اس کو نصیب کرے رہنا، تو ان کے بچوں کے دل پہ کیا گزرے گی کہ دیکھیں جی چاچو کا گھر کتنا پیارا ہے. اور بچوں میں آپ کو پتہ ہے کہ گاؤں کے جو یہ یوٹیوبر ہیں ان میں کتنا غرور اور گھمنڈ بھرا ہوا. تو ان کے فیاض کے کل کو بچے جب اس کے بچوں کو نیچا دکھائیں گے نا، پھر اس کو سمجھ آئے گی. تو ماشاءاللہ سے سمیرہ کا بھی مجھے نہیں لگتا اپنا گھر ہے، چچا جان کا گھر ہے وہ ایک معمہ ہے، اللہ کرے وہ حل ہو جائے. جتنی وہ شو سے اترا کے چلتی ہے پھرتی اور شوخیاں مار مار کے اشارے کر کر کے باتیں کرتی ہے، تو یہاں سے مجھے لگتا ہے کچھ نہ کچھ حصہ ضرور ہے. کیونکہ بندہ بگانی چیز پہ نا، وہ کہتے ہیں بگانے جانتے ہیں مگر نچے، وہ کبھی بھی نہیں ہوتا، کچھ نہ کچھ تو ضرور ہوتا ہے بیچ میں نا. تو کل کو ان کو سمجھ آئے گی. فیاض بھی وہ جو ہے عباس بھی ماشاءاللہ اس کا بھینسوں کا بھی کام ہے، اور 2 چینل بھی جس طرح آپ کو پتہ ہے وہ محنت سے چلا رہی ہے. کیا اس کا نام ہے، مہوش، وہ بھی جلدی گھر بنا لے گا. تو ان دونوں میاں بیوی کے لیے لمحہ فکریہ یہ اپنے بچوں کو کیا مستقبل دیتے ہیں، یہ میری ان کو کہ ایک ایڈوائز ہے کہ مہنگے مہنگے ان چیزوں پہ نہ جائے. اپنے بچوں کے لیے اچھا پیارا سا خوبصورت سا گھر بنائیں اور انہیں دوسروں کے بچوں جیسا رہن سہن دیں. تو مجھے نہیں پتا ان کو اچھی لگے بری لگے، لیکن آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے کہ میری بات آپ کو کیسی لگی ہے. کیونکہ ہم بھی فیملی والے، ہم بھی رشتہ داروں والے ہیں. تو جو تھوڑا سا امیر ہوتا ہے نا اس کا تو سٹینڈرڈ ہی نہیں بھائی میرے ختم ہوتا ہے. وہ کہتے جی ہمارا تو سٹینڈرڈ، ہم نے تو ہوٹلوں میں جا کے یہ کرنا، ہم نے تو یہ کرنا ہے. تو حالانکہ میں کہتی ہوں جتنا میرے بچے ایونٹ مناتے ہیں نا، شاید کوئی مناتا ہو، تھوڑے سے تھوڑا بھی انہوں نے انجوائے کرنا. انہوں نے کہنا نہیں جی نہیں، زندگی ایک بار ملی ہے، تھوڑے سے تھوڑا بھی چلو، نہ زیادہ لوگوں کو بلائیں، خود میں ہی بیٹھ کے ہلا گلا تھوڑا سا کر لیں. یہ انسان کی زندگی ہے. جب اللہ پاک ہمیں دکھ دیتا ہے تو ہم پریشان ہوتے ہیں، جب سکھ دیتا ہے تو اس کو بھی انجوائے کرے، اللہ کا شکر ادا کرے، الحمدللہ پڑھیں کہ رب تعالیٰ تیرا بہت شکر کہ تو نے مجھے یہ ایک اچھا دن عطا فرمایا. تو اب میں آتی ہوں ان کی فیملی کے. انہوں نے کمنٹ کیے ہوئے تھے کہ یہ جو ہے نا یہ نصر اللہ ویر کے کہ آپ لوگوں کا کوئی کنٹینٹ نہیں، آپ کا کچھ نہیں ہے، بس وہی ہے. اور فیاض اور علی ویر کا تو بالکل دور ختم ہونے کو ہے نا، جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں اس چیز کو لے کے. اور ان کی والدہ صاحبہ پہ 2 چینل، جہاں انہوں نے اپی طاہرہ کے کپڑے دکھائے اور دوسرا انہوں نے اپنا جو کھانا شانا بنایا، اس پہ وہی کمنٹ انگلش میں آیا ہوا تھا اور وہی کمنٹ اردو میں آیا ہوا تھا کہ وہ میرا جب ماچنا، میں ان کی بات کر رہی ہوں، اللہ تعالیٰ میں نہیں کہتی، اللہ تعالیٰ معاف کرے، کہ جب وہ میرا اور علی ویر آتے ہیں تو لیگ پیس بھی آ جاتے ہیں، فش بھی آ جاتی ہے، سارا کچھ آ جاتا ہے. تو کیا یہ جو مطلب علی ویر مافیا کے لیے آپ اتنا کرتے ہیں، تو ادھر یہ جو طاہرہ اپی آئی ہے تو کیوں وہی تھوڑا سا چکن ڈال کے چاول بنائے ہیں، تو کیوں آپ لوگوں نے اسی طرح کیوں سیلیبریشن نہیں کی، اور دعوت ماں جی نے کیوں لیگ پیس نہیں منگوائے، یا انہوں نے فش کیوں نہیں فرائی کی. تو دیکھیں یہ ہوتا ہے بیٹیوں میں فرق، جو آپ لوگ کرتے ہیں اور آپ دکھاتے ہیں. تو پھر آیا ہوا تھا کہ اتنا ماشاءاللہ سے بڑا ٹبر، آپ ان کے کمنٹ جا کے پڑھ لیں، 7 مطلب 12 14 کمنٹ جنہوں میں انہوں نے 5 6 7 ڈیلیٹ کیے ہوتے ہیں، جو رہتے ہیں ان میں سے جو میں نے پڑھے ہیں نا کمنٹ ان میں. تو کسی نے کہا ہوا تھا کہ ماشاءاللہ اتنی بڑی فیملی اور آپ نے وہی پتیلے میں تھوڑا سا کھانا بنایا ہوا ہے، اور پھر وہی جو میں نے دیکھا وہی اسٹیل کی چھوٹی چھوٹی پلیٹیں اور جس میں کھانا دیا جا رہا ہے. تو اب مجھے نہیں پتا یہ کھاتے ہی اتنا ہے کہ یہ یہاں اتنی کنجوسی کرتے ہیں. تو ماشاءاللہ سے ہم تو بھائی جب کوئی ویسے ہی ہم لوگ تو کھلا ڈلا پکاتے ہیں، جب ماشاءاللہ سے مہمان آ جائے تو پھر تو یہ ہے نا کہ بندہ ایسا نہ ہو کہ مہمان کھا جائیں تو خود بھوکے رہ جائیں، یا خود کے لیے رکھ لو تو مہمان بھوکے رہ جائیں، ایسا نہیں ہے. تو بیٹیاں آئی ہیں تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو ان کو بھی کھلائیں پلائیں. اور ماشاءاللہ سے ان کے تو بڑے بڑے 3 بچے ہیں، کھانے پینے والے ہیں، اور ماشاءاللہ سے وہ خود بھی ہیں، 4 لوگ وہ ہے. اور پھر آپ جب ایسی چیزیں دکھاتے ہیں نا تو آپ ایسا کریں، ایک ساتھ میں دال بنا لیں، سبزی بنا لیں، ساتھ میں روٹیاں بنا لیں، نہ اتنے چاول بنائے. جب بندے کی 2 3 ڈشیں ہوں نا تو پھر ہو جاتا ہے، کسی نے روٹی کھا لی کسی نے چاول کھا لی. لیکن مجھے نہیں چاول پسند کے چھوڑے، ہم چاول کھائے نہیں جاتے، میں روٹی شوق سے کھاتی ہوں. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں روٹی کھا لوں، چاول ایز اے ٹیسٹ کھا لیا ٹھیک ہے، نہیں تو نہ صحیح. تو پھر جب آپ ایسی چیزیں دکھاتے ہیں نا تو یہ آپ پہ بہت اثر پڑتا ہے. تو جی
यही बातें हमारी इनको समझाने की बातें होती हैं, लेकिन जिस तरह इन्होंने अदरक को समझ लिया है ना, इन चीज़ों को भी समझ लिया और थोड़ा सा खुला डुला पकाएं और अपनी पूरी फैमिली को उसी लेवल पे रखें, क्योंकि जो माँ बाप होता है ना उनका लेवल कभी नहीं गिरता। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा, दुआ में याद रखेगा। आप हमारी दुआ में हमारे साथ होते हैं जी। प्रवीण फैमिली व्लॉग पे भी आए, विजिट करें। अल्लाह हाफिज़।